आसनो नाज़रीन प्रोग्राम जवाब खपे सां गॾु मां आहियां इम्तियाज़ मीर। हिकु तरफ़ इस्तीफ़ाऊं ऐं ॿी तरफ़ वरी उन ते एतिराज़ात बि आहिनि ऐं उनखे अदालत में चैलेंज करे सघिजे थो ऐं उनखे अदालत जे लाइ बि वञी सघिजे थो। मुख़्तलिफ़ हिकिड़ी कन्फ्यूजन आहे तहरीक इंसाफ़ जी क़यादत जे अंदरि पंहिंजी हुकूमतूं पाण घर मोकिले करे नेशनल असेंबली खां ॿाहिरि आहे। KPK जी गवर्नमेंट हुजे, पंजाब जी गवर्नमेंट हुते ऐं उते वज़ीर आला पंहिंजे खे पाण जेको आहे असेंबली डिज़ोल्व करे ॿाहिरि आयो। वरी निगरान वज़ीर आला ते इहो सवाबदीदी अख़्तियारात हूंदा आहिनि इलेक्शन कमीशन जा। जॾहिं हिन जा पाण में कंहिं नाले ते इतफ़ाक़ न थिया त उन्हनि हिकिड़ो फ़ैसिलो पर हा इहा डिस्कस ज़रूरु करे सघे त मैरिट ते केतिरो इहो फ़ैसिलो आहे। उन सां गॾु तहरीक इंसाफ़ वटि हाणे कार्ड कहिड़ा बचिया आहिनि, वरी सियासी कार्ड ऐं सियासी कार्ड हाणे इमरान ख़ान वटि को नज़र नथो त मास मोबिलाइज़ेशन केतिरी करे सघे। इमरान ख़ान जी मक़बूलियत तव्हांखे पाण आहे त मकानी चूंडुनि जे अंदरि उहा कराची जे अंदरि हिकिड़ी वॾी तमामु जमात आहे, MNAs उन्हनि जा, MPAs उन्हनि जा। मकानी चूंडुनि जे अंदरि तहरीक इंसाफ़ 3 नंबर ते आई आहे। इहो हिकिड़ो वॾो सियासी धचको आहे। इमरान ख़ान पाण तस्लीम कयो त असांजी तनज़ीम कमज़ोर आहे। पोइ वरी दांधलियूं जेके हमेशह हर को चवंदो आहे, जॾहिं हाराईंदा आहिनि त दांधली ते चवंदा आहिनि, जॾहिं खटींदा आहिनि त उहे चवंदा आहिनि त असां फ्री एंड फेयर इलेक्शन थिया। मुल्क जे अंदरि पॉलिटिकल हिकिड़ी सियासी पोलराइज़ेशन जो मुल्क जेको शिकार आहे, सॼी सियासी क़यादत जी ज़िम्मेदारी आहे त इन पॉलिटिकल पोलराइज़ेशन खां मुल्क खे ॿाहिरि कढे। मूंखे टेलीफोन ते ज्वाइन किया है सीनियर रहनुमा सीनियर सियासतदान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की MNA हैं नाज बलोच साहिबा। मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने शो में। जी थैंक यू। अब एक तरफ तो आपको पता है इस्तीफ़ाएँ कबूल हो रही हैं, दूसरी तरफ उन्हीं के लोग जो है ना मुख्तलिफ बातें करें। क्या आपको लग रहा है कि इस्तीफ़ाओं की मंजूरी को अदालत में चैलेंज किया जाएगा? देखिए इम्तियाज, पहली बात तो ये है कि अदम एतमाद के बाद सबसे पहले जब PTI ने इस्तीफे दिए तो इसके बाद इन्होंने पार्लियामेंट को 10 महीने तक जो गालियां दी, जो पार्लियामेंट को मकबूजा पार्लियामेंट बोला, जो वजीर आजम के खिलाफ इन्होंने अलकाबात कहे, इन्होंने इस पार्लियामेंट को एक्सेप्ट करने से डिनाई करते हुए बाहर निकल के एहतजाजी धरने की पॉलिटिक्स की। तो उस वक्त बार बार इनको कहा गया कि आप दोबारा पार्लियामेंट आए। ये कहते थे कि जी हमारे इस्तीफे मंजूर क्यों नहीं होते, हमारे इस्तीफे मंजूर किए जाएं, स्पीकर साहब इस्तीफे क्यों नहीं मंजूर करते। तो अब जब इनके इस्तीफे मंजूर हो गए तो अब रोना किस बात का? मतलब या तो आप खुद इस्तीफे ना देते, अब आपने इस्तीफे दिए और 10 माह हमने आपके इस्तीफे जो है आपको मौका मिला कि आप आते और आप आके कहते कि जनाब, लेकिन सिग्नेचर्स मौजूद हैं, रेजिग्नेशन के ऊपर सबके अपनी तस्दीकी दस्तखत मौजूद हैं और कईयों ने तो लाइव टॉक शोज में, चैनल्स में, बयानात में, अखबारों में हर दफा इन्होंने ये बातें की जी हमारे इस्तीफे क्यों मंजूर नहीं हो रहे। तो अब जब इस्तीफे इनके मंजूर हो गए हैं, ऐसे में बौखलाहट, एक तरफ तो पंजाब असेंबली अपनी ही हुकूमत इन्होंने तहलील कर दी, असल में इनके समझ नहीं आ रहा है क्या करें। अपनी हुकूमत KPK में इन्होंने असेंबली डिसॉल्व कर दी, अपनी ही हुकूमत पंजाब में थी उसको डिसॉल्व कर दिया। अब यहाँ पे आपने छोड़ दिया जहाँ आप शिकस्त हो गई, आपको अदम एतमाद में आप हार गए, आपको शिकस्त मिल गई, फिर उसके बाद आप अब आके जो है वो यू टर्न लेकर आप दोबारा आ रहे हैं कि जी हमें दोबारा एक्सेप्ट करने, हम पार्लियामेंट आना चाहते हैं। तो ये कोई मजाक थोड़ी है, या इनकी कोई इनकी जो तर्ज सियासत है इसको तो कोई सीरियसली अब लेना ही छोड़ दिया। इनके अपने लोग इनके खिलाफ हैं। और एक वक्त था जब इनके मेंबरान जब ये बार बार कहते थे हमारे इस्तीफे मंजूर करें, मंजूर करें, मंजूर करें, स्पीकर साहब ने काफी मोहलत दी इनको और इनके कुछ मेंबरान आके जो है बिल्कुल हाथ जोड़ के कहते थे कि हमारे इस्तीफे ना करें, अभी एंड में रखें हमारे इस्तीफे। तो खुद इतनी कंफ्यूजन है, आपको पता है इनके अपने PTI के अपने धड़ों में। अब ये किस मुंह से जा रहे हैं, ये किस मुंह से जाएंगे अदालतों में, ये क्या लेकर जाएंगे? अदालतों को भी सब पता है, सब उन्होंने देखे हैं तमाशेबाजियां इनकी कि कितनी दफा इन्होंने कोई फोरम नहीं छोड़ा इन्होंने ये कहने का कि जी हमने इस्तीफे दे दिए, इसे मंजूर करें। अब क्या ये क्या कहेंगे जाकर वहां पे? आपको पता है कि मोहसिन नकवी साहब को इलेक्शन कमीशन का ये सवाबदीदी अख्तियारात हैं, नाम से इधर से भी गए वहाँ से भी गए। उन्होंने मोहसिन नकवी, एक तरफ इमरान खान ने अपना वज़ीर आला उसको हटाया, हुकूमत से निकल आए और अपनी मर्जी का निगरान वज़ीर आला चाह रहे हैं। मतलब तो ये बात समझ में नहीं आ रहा है, अपने को घर भेजा और निगरान मेरी मर्जी का हो, क्या कहेंगे? यही असल में मैंने इसीलिए कल भी एक प्रोग्राम में थी, मैंने इनको ऑफर दी है कि इनको गिद्दू बंदर की ऑफर दी है। हाँ। हमारे पास हैदराबाद में गिद्दू है,
وہاں ذہنی توازن خراب ہو جائے، لوگوں کا علاج مفت میں کرایا جاتا ہے. یہ میں سمجھتی ہوں، اس کے علاوہ ان کا کوئی مسئلہ نہیں. ان کا مسئلہ یہ ہے کہ یہ اپنا ذہن یا تو استعمال نہیں کرتے یا تو ان کے اندر کوئی سوچ نہیں ہے. بات یہ ہے کہ خود پنجاب میں اپنی حکومت کو گرا کے اس کے بعد یہ جو انٹرم حکومت کے لیے کیئر ٹیکر کے لیے جو نام تجویز کروانے کا موقع ملا، انہوں نے 3 نام دیے اور تینوں ناموں میں سے 2 لوگ تو سرکاری افسر تھے جن کی ریٹائرمنٹ کو 2 سال مکمل نہیں ہوا، لہٰذا وہ کوالیفائی نہیں کرتے. جب تک 2 سال مکمل نہ ہو کوئی بھی افسر، سرکاری افسر جو ہے وہ نگراں وزیر اعلیٰ نہیں بن سکتا، کوئی سیاسی عہدہ نہیں لے سکتا. تو ان کے 2 نام تو الیکشن کمیشن نے اس وجہ سے ریجیکٹ کیے. تیسرا نام انہوں نے دیا تھا، وہ شخص برٹش نیشنل تھا، اس کا نام اس لیے ریجیکٹ ہو گیا. اب یہ ہمارا قصور ہے؟ دے دیتے یہ کوئی ایسا اہل شخص کا نام جو کوالیفائی کرتا، ہمیں اعتراض نہیں ہوتا. ہم نے تو جو نام دیا وہ بالکل الیکشن کمیشن نے اس کو ایکسیپٹ کیا، تو کیونکہ وہ کوالیفائی کرتے تھے. اب یہ جو سمپل میتھس ہے 2+2 4 جو ہے وہ بھی ان کو سمجھ نہیں آتی. ان کو یہ کہتے ہیں 2+2 22 ہوتا ہے. اب ان کو کون سمجھائے یہ بات؟ آپ کو بتائے کہ احتجاج ان کا جو ہوا، آپ کو بھی پتا ہے، مجھے بھی پتا ہے، کراچی کے اندر آپ کو مینڈیٹ ملا، آپ پہلے نمبر میں پاکستان پیپلز پارٹی، عوام نے اعتماد کیا، کراچی سے بھی نکال کے باہر عوام نے، اہلیہ نے کراچی نے کیا. آپ کو پتا ہے کہ تحریک انصاف، عمران خان ایک فرسٹریشن کا شکار ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ کوئی کرائسس پیدا ہو اور اس کرائسس سے سیاسی فائدہ. کرائسس سے اور بحران سے یہ جو ایکٹیویٹیز، اس سے تو معیشت اور ریاست کو نقصان ہے. ناز بلوچ صاحبہ، بہت آپ نے اہم بات کہی امتیاز، آپ نے بہت گہری بات کہی ہے. اور یہ بات کاش کہ عمران خان اور پی ٹی آئی کو سمجھ آتی کہ وہ جو اپنی ذاتیات کی جنگ کے اندر ملک کا نقصان کرنا چاہ رہے ہیں اور جتنا نقصان وہ کر چکے ہیں معاشی حوالے سے، اس کے بعد ملک میں استحکام پیدا کرنے کے بجائے جب جہاں تمام سیاسی جماعتیں ایک ہو کر سی ڈی ایم کی شکل اختیار کر گئی، کیونکہ ہم پاکستان کو مستحکم دیکھنا چاہتے ہیں، مشکلات سے باہر نکالنے کے لیے سب ایک ہوئے، اپنے ذاتی جو اختلافات ہیں ان کو پیچھے رکھ کر سب ایک ہو کے اکٹھا ہوئے. ایسے میں ایک سیاسی جماعت اپنی ذات، اپنے اقتدار، اپنی حکومت کی لالچ میں آ کے کہیں تو بوکھلاہٹ میں پارلیمنٹ سے استعفیٰ دینا، کہیں کے پی کے میں اپنی حکومت کو جو ہے لات مار دینا، پھر اس کے بعد جو ہے پنجاب میں اپنی حکومت تحلیل کرنا، ان چیزوں سے ملک کے اندر ایک افراتفری پیدا کر کے ارلی الیکشن کی جو ڈیمانڈ یہ کر رہے ہیں، ان کو سوچنا چاہیے. کیا عمران خان صاحب جو ہے وہ تو بعد میں حادثہ ہوا اور جو زخمی ہوئے، لیکن اس سے پہلے کتنی دفعہ سیلاب زدگان کے پاس گئے؟ 1/3 پاکستان سیلاب کی زد میں ہے. کیا وہ کبھی گئے خیرپور؟ وہ گئے نواب شاہ، وہ گئے امیر پور خاص، وہ گئے نوشہر و فیروز؟ کہاں جا کے انہوں نے دورہ کیا؟ سیلاب زدگان کے ساتھ ہمدردی بھی کی. کیا وہ دادو بدین گئے جہاں لوگوں کے گھر سیلاب سے اجڑ گئے؟ تو ایسے میں آپ کو نظر کون آیا؟ بلاول بھٹو نظر آئے یا شہباز شریف صاحب وزیر اعظم صاحب نظر آئے؟ تو آپ خود دیکھ رہے، اس چیز سے اندازہ کریں کہ ترجیح کیا ہے اور کس کی پرائیورٹی کیا ہے. انہوں نے تو پاکستان مشکل میں ایسے وقت میں دنیا بھر سے، بلاول بھٹو فارن منسٹر جو ہے وہ جا کے دنیا بھر سے کلائمیٹ چینج کے اوپر پاکستان کے جو ہمارا حق ہے، جو ہمارا رائٹ ہے، اس کے لیے بات کر رہے ہیں اور دنیا بھر سے پلیجز آ رہے ہیں پاکستان کی امداد کے لیے. اور ایسے میں یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ارلی الیکشن کرا دیں کیونکہ ان کو وزیر اعظم بننے کا کوئی خواب آیا ہوا ہے. بڑی مہربانی. میں ناز بلوچ صاحبہ کا پوائنٹ آف ویو آپ نے سنا، پارٹی کے حوالے سے، گورنمنٹ کے حوالے سے. بریک جو ٹائم تھا، بریک ختم.